Assalamu alaikum viewers, this is Sajid Rame and you are watching my YouTube channel. Few hours back इसहाक डार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस फरमाई और कुछ उनके बड़े गोल्डन किस्म के बहुत कीमती फरमुदात भी आपने सुने, बयानात आपने सुने, जिनमें से एक था कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की मईशत को ठीक करेंगे और अल्लाह ताला को मालूम है कि ये मुल्क उसके नाम पे बना है और वही इसको और इसकी मईशत को भी ठीक करेंगे। इसमें तो कोई शक नहीं है कि सब कुछ अल्लाह ताला करते हैं और उसी की प्लानिंग से सब कुछ होता है ज़मीन पर, लेकिन हम अपने हिस्से की सही या कोशिश तो करते हैं ना, टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटीज़। और आप तो बड़े फन्ने खां बनते हैं, बड़े एक्सपर्ट बनते हैं आप मईशत के, और अपने आप को आप बड़े फ़ख्र से कहलाते हैं दी ओनली बेस्ट वज़ीर ख़ज़ाना जनाब, कि आपसे बेहतर ना कोई मईशत को जानता है और ना कोई संभाल सकता है। तो अब आपने इतने मावाम को बेवकूफ़ बनाने के बाद सब कुछ अल्लाह ताला पे छोड़ दिया। ठीक है, अगर सब कुछ अल्लाह ताला पे छोड़ना था तो आप चख पोरने आए थे यहाँ पे। आपके आने के बाद तो बड़े बयानात आए थे कि डर आ गया है, डॉलर को आगे लगाएगा और फेंटी लगाएगा, लेकिन हो क्या गया इसके बिल्कुल बरअक्स। डॉलर ने डार साहब को ऐसी फेंटी लगाई है कि लगता है उनका दिमागी तवाज़ुन ख़राब हो गया, बिगड़ गया है, और अब वो बहकी सी बातें करने लग गए हैं। यूँ लग रहा था पसीने छूटे हुए उनके। देयर वाज नो कॉन्फिडेंस इन हिज बॉडी लैंग्वेज और वर्ड्स। वेल, सब कुछ ही अल्लाह ताला पे छोड़ दिया। अब लॉलीपॉप भी आपके ख़त्म हो गए, तिफल तसलियाँ भी आपकी ख़त्म हो गई, झूठ भी आप जो बोलते थे आपको पता है कि आप किसी किस्म का झूठ ना चल सकता है और ना वाम मानेंगे। वेल, इसहाक डार साहब के बयान से मुझे एक लतीफ़ा याद आ गया जो मुझे कभी वालिद साहब ने सुनाया था कि एक दफ़ा फ़रिश्ते जो है वो अल्लाह ताला के पास आते हैं और कहते हैं, या अल्लाह पाक, चेचनी में मुसलमानों पे बड़ा जुल्म हो रहा है, तो क्या हुक्म है? तो अल्लाह ताला कहते हैं अच्छा ठीक है, कुछ सोचते हैं। फिर अगले दिन फ़रिश्ते आते हैं कि या अल्लाह पाक, कश्मीर में मुसलमानों पर इंडिया बहुत जुल्म ढा रहा है और वो लोग बहुत तंग हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं अच्छा करते हैं कोई ना कोई प्लानिंग। फिर एक दो और का नाम लेते हैं कंट्रीज़ का और अल्लाह ताला से पूछते हैं क्या करना है, तो अल्लाह ताला ऐसे ही सुकून से जवाब देते हैं। वेल, एक दिन आते हैं फ़रिश्ते कि या अल्लाह पाक, इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, क्या करना है? तो अल्लाह ताला एक सेकंड से पहले फरमाते हैं जल्दी करो, दौड़ो और पाकिस्तान की मदद करो। तो फ़रिश्ते हैरान होकर पूछते हैं, या अल्लाह पाक, हमने कश्मीर का नाम लिया तो भी आपने कहा इट्स ओके, हमने चेचनिया का नाम लिया, फ़लस्तीन का नाम लिया कि वहाँ पे मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, तो भी आपने कहा अच्छा कुछ करते हैं, तो पाकिस्तान का नाम लेते ही आपने फ़ौरन कहा भागो, दौड़ो और बचाओ पाकिस्तान को, तो ऐसा क्यों? तो अल्लाह ताला कहते हैं यार क्या करें, ये पाकिस्तानियों ने हर काम मुझ पे छोड़ा हुआ है। तो वेल, देख लीजिए वो लतीफ़ा जो कभी सोचा भी नहीं था कि सच होगा कभी, वो इसहाक डार साहब ने सच कर दिखाया है कि अब उन्होंने कहा जी हर काम अल्लाह ताला ही करेंगे और मईशत को भी वही ठीक करेंगे। वेल, क्या किया जा सकता है? पहले इनकी भोंडी हरकतें, इनके फजूल किस्म के बुलंदोबांग किस्म के दावे, लंबी लंबी छोड़ी इन्होंने कि दुनिया जहाँ के एक्सपर्ट्स आगे हैं, तजर्बाकार आगे हैं, और डार साहब तो ऑथेंटिक किस्म के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इनसे ज़्यादा ये वाली मिनिस्ट्री तो कोई ना चला सकता है ना संभाल सकता है, और अब उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। और एक दूसरी बात जो पहले भी होती रही और अभी फ्यू आवर्स बैक भी मैंने सुनी एक टीवी चैनल पे, कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया किया जाए जनाब, किसको? मुस्लिम लीग नून, पर्टिकुलरली नवाज शरीफ साहब को, ताकि फेयर प्ले हो। मींस चूँकि वो कन्विक्टेड हैं, अदालतों से सज़ा याफ्ता हैं, भगौड़े हैं, भाग के छुपे हुए लंदन में, और अब फिर आके वो वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ वज़ीर आज़म बनने के लिए आते हैं, अदरवाइज़ तो उनका ये मुल्क नहीं है, और जब भी मुश्किल पेश आती है या मुश्किल पड़ती है तो वो भाग जाते हैं। खैर, एक बात जो है ना, वो क्या कहना चाहिए मुझे, कभी भी समझ में नहीं आती कि किस किस्म का लेवल प्लेइंग फील्ड आप चाहते हैं। यानी
آپ کنوکٹڈ ہیں, مجرم ہیں, بھاگے ہوئے ہیں, سزا یافتہ ہیں, تو آپ کے لیے اب عمران خان کو بھی اندر کیا جائے وداؤٹ اینی ایلیگیشن, وداؤٹ اینی کرائم. آپ نے تو منی لانڈرنگ کی, کرپشن کی, اربوں خربوں کمائے, اور انہی حرام کے پیسوں میں آپ لندن میں تشریف فرما ہیں, ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں. تو خان صاحب کو صرف اس لیے اندر کیا جائے کہ وہ اندر ہوں گے تو آپ کے لیے لیول پلینگ فیلڈ بن جائے گا. شرم کریں, کچھ ڈوب مرنے کا مقام ہے. ایون مریم نے بھی کئی دفعہ یہ کہا کہ یہ کیسا انصاف ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ ملک سے باہر ہے, اس کے اوپر مقدمات ہیں, اور دوسرے کو فری ہینڈ دیا ہوا ہے. تو آپ کی کرتوتیں ہیں نا کہ آپ بھاگے بھی. آپ تو ڈکلیئرڈ کرمنل ہیں, کنوکٹڈ ہیں, بھگوڑے ہیں. تو آپ کی آپ کی خواہش یہ ہے کہ عمران خان کو صرف اس لیے اندر کیا جائے تاکہ دونوں کے لیے ایک برابر کا پلینگ لیول فیلڈ بن جائے. انبلیویبل. کیا دقیانوسی اور گھٹیا قسم کی سوچ ہے ان کی. یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے دو پہلوان جو ہیں وہ ان کی فائٹ ہونی ہے, اور ایک کا بازو یہ ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, تو دوسرے کی ٹانگ یا بازو اس لیے توڑ دیا جائے کہ دونوں جو ہیں برابر کے پہلوان بن جائیں اور ان کو لیول پلینگ فیلڈ مل جائے. اس سے زیادہ آپ کیا ان کی گھٹیا سوچ کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. یعنی ملک کو تباہ کر دیا. اور جیسا کہ اب آپ نے دیکھا پچھلے 24 آورز میں ڈالر کہاں سے کہاں پہنچ گیا, 262 سے بھی ایکسیڈ کر گیا ہے ڈالر. اور وہ ڈار صاحب جو ڈالر کو آگے لگانے آئے تھے, اب انہی اسحاق ڈار کی کرتوتوں کی وجہ سے پاکستان پہ بیٹھے بٹھائے 4000 اربز کے قرضوں کا اضافہ ہو گیا ہے. یعنی ڈالر کو جیسے ہی آپ نے فری ہینڈ دیا یا اس کو آزاد چھوڑا, تو within 24 آورس پاکستان کے اوپر جو قرضہ بڑھ گیا وہ 4000 ارب روپے ہے. اس کے بعد بھی اگر کسی کو عقل نہیں آئی, اور پٹواری ابھی بھی اسی طرح سے راگ الاپتے ہیں کہ نواز شریف آئے گا تو سب ٹھیک کر دے گا, یہی کچھ ڈار صاحب نے بھی آتے فرمایا تھا, اور سارے اپنے اپنے سمجھ بوجھ کے لحاظ سے طرح طرح کے فضول قسم کے بیانات دے رہے تھے. تو اگر اب اسحاق ڈار نے ہاتھ کھڑے کر دیے تو نواز شریف آ کے, بہت گھٹیا سا ورڈ ہے میرے مائنڈ میں آ گیا بٹ کینٹ اسپیک, وہ آ کے کیا کر لیں گے. وہ اب کون سا ایسا رہ گیا ہے ان کے پاس میتھڈ, ٹھیک ہے, یا کوئی ایسا ہنر کہ ان کے آنے سے ملک کے حالات پھر ٹھیک ہو جائیں گے. یہ پچھلے 30-35 سال سے آپ لوگوں نے ہی تو مل کے اس ملک کو تباہ کیا ہے. اور اب رہی سہی کسر پوری ہو گئی ڈالر کو جب آپ نے فری چھوڑا مارکیٹ میں. اب مہنگائی کدھر جائے گی, یہ تو سوچ کے بھی ڈر لگتا ہے. انہوں نے سب کچھ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیا ہے. میں اور آپ تو صرف دعا کر سکتے ہیں کہ یا اللہ پاکستان کے حالات پہ رحم فرما, اور خاص طور پر پاکستان کے غریبوں کے حال پہ رحم فرما. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے آپ سے اگلے ویلاگ میں. اور آخری بات میں نے کبھی بھی نہیں کہی کہ اگر آپ کو اچھے لگیں میرے خیالات اور ویلاگ تو پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں, شیئر بھی کیا کریں, لائک بھی کیا کریں, اور کمنٹ باکس میں اپنے قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کیا کریں مجھے, چاہے وہ فیو ورڈز کا ہی ہو تو کمنٹس لازمی دیا کریں. اور آخر پہ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا, خاص طور پہ ان کا جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا. اللہ تعالیٰ آپ کا خیال رکھیں گے. اجازت دیجیے, سی یو ان دا نیکسٹ ویلاگ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.